अब आई 1987 MQM 28, कितनी MQM के पास? अभी 97 में मुस्लिम लीग 14, कितनी? नवाज शरीफ साहब जब हुकूमत में थे 1992 में, हम उनके साथ थे, उस वक्त हमारे खिलाफ ऑपरेशन शुरू हुआ, नवाज शरीफ साहब उसको बंद नहीं करा सके, नहीं रोक सके। उसके बावजूद जी नहीं, उन्होंने, मेरे पास कोई सबूत नहीं है, मैं तो कह देता हूं वो रुकवा नहीं सके। कौन किसको नहीं रुकवा सकता ये सब जानते हैं। मैंने कह दिया था नवाज शरीफ साहब से, देखिए ये ऑपरेशन हमारे खिलाफ होगा। कह ले नहीं, आपके खिलाफ नहीं होगा। मैंने कहा सिर्फ हमारे खिलाफ नहीं होगा, शुरू होने के बाद 1 साल के अंदर आप फारिग कर दिए जाएंगे, और फारिग करने के बाद आपसे कहा जाएगा नहीं, और आप ये कहेंगे मैंने जो कुछ किया है कौम के बेहतर मफाद में किया है और किसी दबाव में आके नहीं किया। 2/3 मेजॉरिटी है, और मैंने उनके साथी आए थे, मैंने उनसे भी कहा कि इस वक्त आपके पास मेजॉरिटी है, ज्यादा देर करेंगे तो कहीं फिर ये चीज ना आ जाए। कब लिहाजा वक्त है कि इनकलाबी पॉलिसियां, ऑर्डिनेंसेस नवाज शरीफ साहब वो पास कराने के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए एक कानून बनाए कि मुल्क को जिन्होंने लूटा है, चाहे वो अल्ताफ हुसैन हो, मैं हूं, यानी नवाज शरीफ हो, कोई भी हो, एक बाइख्तियार इदारा बने जो अकाउंटेबिलिटी करे, और जिन्होंने मुल्क की दौलत लूटी है, खुदा की कसम अरबों रुपए, कसम खुदा की। मैंने तो कहा कि आप नवाज शरीफ साहब अगर ये मुश्किल है 10 दिन का इख्तियार मुझे दे दो, सिर्फ मुझे, मैं वजीर आजम नहीं बनना चाहता, 10 दिन का इख्तियार मुझे दो, फुल पावर्स के साथ, फौज न मुदाखलत करे, कोई न मुदाखलत करे। अगर 10 दिन के अंदर अंदर इन मोटे मोटे वडेरों, पेट वाले वडेरों से मैं पैसा नहीं निकाल सका तो सूली चढ़ा देना मुझको। कैसे 4 मकान डिफेंस में, 4 मकान लाड़काना में, 4 मकान इस्लामाबाद में, 3 इंडस्ट्रीज यहां, 4 शुगर मिल्स वहां, तुम्हारे बाप की नहीं है, बेचो इसको, और सरकार का पैसा जो लिया वापस करो, तुम्हारे बाप का पैसा नहीं है ये। क्या ख्याल है? तो नवाज शरीफ साहब वक्त है, बोल्ड स्टेप लीजिए, कहीं बहुत देर न हो जाए और फिर कोई ऑपरेशन का आगाज किसी के भी खिलाफ हो और फिर आप बेख्तियार रहें, कुछ न कर सकें। लिहाजा बदलते हुए हालात और मुल्क की माशी तबाही बर्बादी की जो मौजूदा सूरत हाल है, उसका तकाजा है कि जुर्रतमंदाना स्टेप्स लिए जाएं। नवाज शरीफ साहब, आप कौम की खातिर जुर्रतमंदाना स्टेप लीजिए। मैं आज इस यौम तासीस के कन्वेंशन और अवाम जो यहां बैठे उनकी जानिब से आपको यकीन दिलाता हूं, नवाज शरीफ साहब आप स्टेप लीजिए, न सिर्फ अल्ताफ हुसैन बल्कि ये सारे अवाम, मुल्क के अवाम आपके साथ होंगे। नवाज शरीफ साहब और आपके खिलाफ अगर कोई ऐसी कार्रवाई या ऐसा अमल किसी ने करने की कोशिश की, कौम नवाज शरीफ साहब आपके पीछे होगी, हम सब आपके साथ होंगे। लेकिन खुदा की कसम, ये जो कहते हैं ना इतना कर्जा, जून आने वाला है और जो हमें पहली किस्त कर्जे की अदा करनी है, हमारे पास पैसा नहीं है। जनाब वाला 10 अरब, 30 अरब, 40 अरब, 1 अरब, 25 करोड़, 50 करोड़ जिन्होंने कर्जा लिया, तो कर्जा लिया था, कोई उनके बाप का पैसा नहीं था। वक्त आ गया है कि कर्जा लेने वालों को सिर्फ पाबंद टाइम लिमिट दिया जाए। टाइम लिमिट 3 months, 2 months, 1 month पैसा जमा करा दो, कर्जा वापस, वरना तुम्हें किसी गरीब बस्ती में एक मकान दे देंगे रहम खा के, तुम्हारी सारी जायदादें, कोठियां, जागीरें बेचकर सरकारी खजाना भरेंगे। तो मेरे भाइयों
ضرورت اس بات کی ہے کہ بولڈ سٹیپ لینے کی بات ہے. وقت کیونکہ بہت زیادہ ہو رہا ہے, باتیں میں بہت محفل میں پنجابی بھائی بہنیں بیٹھے ہیں, میں ان سے سوال کرتا ہوں کس کا ہونا چاہیے تھا اصولی طور پہ؟ کہنے لگے صاحب وہ اصل میں, ہم نے کہا اصل میں کیا نہیں, اصل میں کیا؟ کہنے لگے کچھ مجبوریاں ہیں. کیوں بھائی؟ وہ اصل میں سندھ کے اندر بڑا ریزنٹمنٹ ہو جائے گا. آپ دیکھ رہے ہیں میجورٹی رکھتے ہوئے اردو اسپیکنگ وزیر اعلیٰ, اور سندھ میں تمام نیشنلسٹ لیڈر چلا چلا کر کہہ رہے ہیں کہ اردو اسپیکنگ وزیر اعلیٰ نامنظور. Now please tell me where should we go? Now please tell me. Now please tell me what is the meaning of muhajir? Please tell me. نہیں آپ بتائیے. وعدہ ہوا ایگریمنٹ نواز شریف صاحب نے کی ٹیم نے, سگنیچر ہے سگنیچر. گورنر ول بی اپوائنٹڈ ایز مینشن بائی دی, کس کے؟ nominated by the MQM. گورنر بھی نہیں. Where should we go? I want to ask. بتائیے کیوں نہیں بن سکتا اردو اسپیکنگ؟ اردو اسپیکنگ وزیر اعلیٰ کیوں نہیں بن سکتا؟ کیا ہم محب وطن نہیں؟ کیا ہم پاکستانی نہیں؟ اب آپ کو پتا لگا کہ ڈسکریمنیشن کیا ہے. آپ سندھ میں رہیں اور جب آپ کو کہا جائے آپ کا حق نہیں ہے, پھر ہم آپ سے پوچھیں گے تو بتائیے ناانصافی کون کر رہا ہے؟ ہماری تحریک مہاجروں کے حقوق کی آواز بلند کرنا, اس میں کیا غلطی کی ہم نے؟ آج بھی کوئی اردو اسپیکنگ وزیر اعلیٰ دینے کے لیے تیار نہیں ہے, ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ویئر شوڈ وی گو؟ کچھ لوگوں نے کہا واپس جاؤ انڈیا. انڈیا مہاجر اکیلا واپس نہیں جائے گا, جائے گا تو پورا پرانا شیپ واپس جائے گا, صرف مہاجر نہیں جائے گا. غداری کی بات کر دی نا, ہے غداری ہو گئی؟ جی نہیں. ہم نے پاکستان کے لیے قربانیاں دی تھیں, ہمارے آباء و اجداد کو نہیں معلوم تھا. ہمارے آباء و اجداد کو نہیں معلوم تھا, ہماری ان ماؤں کو نہیں معلوم تھا جن کی گودوں سے بچوں کو جنگ سنگیوں نے چھین کر, جن کی گودوں سے بچوں کو چھڑ کر نیزوں پر اچھال کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. ان بزرگوں کو نہیں معلوم تھا جن کی آنکھوں کے سامنے جوان بیٹوں کو لا کر ذبح کر دیا اور کہا بڈھے تیرے دوسرے بیٹے زندہ ہیں, بول اب بھی پاکستان کا نعرہ لگائے گا. اس بزرگ نے کہا ایک بیٹا نہیں, یہ سب قربان پاکستان کے لیے. اس بزرگ کے سامنے دیگر بیٹوں کو پکڑ کر ذبح کر دیا. وہ بزرگ بھی کہتا رہا بٹ کے رہے گا ہندوستان, لے کے رہیں گے پاکستان. میرے بھائیوں, ہمارے بزرگوں نے اتنی قربانیاں دے کر پاکستان بنایا تھا. ہماری ماں بہنیں قتل کی گئیں, ان کی آبرو ریزی کی گئی, معصوم بچوں کو نیزے پر اچالا گیا, ہمارے گھر کے گھر جلائے گئے, گاؤں کے گاؤں برباد کیے گئے. ہم یہی کہتے رہے بٹ کے رہے گا ہندوستان, لے کے رہیں گے پاکستان. میرے بھائیوں, آج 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 انڈیا میں صوبہ بہار کا وزیر اعلیٰ تو مسلمان بن سکتا ہے, لیکن جن مہاجروں نے یہ وطن بنایا ان کے لیے وزارت اعلیٰ, وزارت عظمیٰ, گورنری کچھ بھی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ یہ میرا سوال ہے آپ سے, یہ میرا سوال ہے ایک ماں سے, یہ میرا سوال ہے ایک بہن سے, یہ میرا سوال ہے ایک بھائی سے. بتاؤ ہم کہاں جائیں, ہم کہاں جائیں؟ ہمارا قصور کیا ہے, ہمارا گناہ کیا ہے, ہمارا جرم کیا ہے؟